बसमिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम डॉक्टर अनवर शहजाद है। मैं शहजाद सर्जिकल हॉस्पिटल का मेडिकल डायरेक्टर हूँ। आज हम एक टॉपिक पे डिस्कस करेंगे जिसका नाम है सर्वाइकल इनकम्पिटेंस, या इसे सर्वाइकल इंसफिशिएंसी भी कहते हैं। आपको ज़रा थोड़ी बैकग्राउंड बता दूं कि जब प्रेगनेंसी होती है नॉर्मल, तो वो गेस्टेशनल एज बढ़ती जाती है वीक्स उसके, तो जो सर यूट्रस है, उसकी जो बॉडी है, वो ज़्यादा उसकी लेंथ और कैपेसिटी बढ़ती है एज़ कम्पेयर टू द सर्विक्स। तो सर्विक्स निस्बतन जो है वो हार्ड रहता है, और उसकी ओपनिंग जो है वो नहीं खुलती ता वक्त के लेबर स्टार्ट ना हो जाए। तो इस लिहाज से पूरा जो टाइम है वो गेस्टेशनल जो है पीरियड, वो ज़रूरी है उसके लिए कि सर्विक्स जो है वो टाइट रहे और सर्विक्स ना खुले। क्योंकि अगर सर्विक्स खुल जाता है, लूज हो जाता है, इनकम्पिटेंट हो जाता है, इनसफिशिएंसी हो जाती है, तो फिर ये है कि वो डिलीवरी हो जाएगी, जो कि असूलन पेनलेस डिलीवरी होगी। क्योंकि ये कंट्रैक्शन की वजह से सर्विक्स नहीं खुला, डायरेक्ट हुआ, बल्कि उसकी कोई और वजह थी जो मुख्तलिफ वजूहत हो सकती हैं। तो इसका मतलब ये है कि कभी ऐसे कुछ पेशेंट्स ऐसे होते हैं जिनमें वक्त से पहले तो बच्चा जो है वो डिलीवर हो जाता है, और इसको हम आम तौर पर सेकंड ट्राइमेस्टर में, सेकंड हाफ ऑफ द प्रेगनेंसी में होता है, और इसको पेनलेस डिलीवरी होती है। यानी इसे जो कंट्रैक्शंस हैं वो स्टार्ट नहीं हुई, लेकिन सर्विक्स ओपन हुआ और डिलीवरी होगी, पेनलेस डिलीवरी। तो इस लिहाज से इसमें फिर इससे बचने के लिए हम आइंदा जो प्रेगनेंसीज होती हैं उनमें कुछ लाएअमल इख्तियार करते हैं। तो उसकी कोई डेटा होता है, कोई बेस होती है कि हम वो लाएअमल क्यों इस्तेमाल करें। मिसाल के तौर पर हम जो है सर्विक्स के ऊपर एक स्टिच लगा देते हैं प्रोलीन से, ताकि सर्विक्स ना खुले। उसको कहते हैं मैकडोनल्ड्स सुचर या सर्कलाज। दूसरा होता है एक टेप लगाते हैं जिसको कहते हैं श्रॉडकाज टेप या सर्कलाज। थर्डली होता है कि अगर पेशेंट जो है वो ऐसी स्टेज पे आ गई है कि सर्विस डायलेट हो रहा है, तो हम फिर इमरजेंसी सर्कलाज लगाते हैं कि किसी तरह हमें उस रास्ते को या सर्विस की मजीद डायलेटेशन को रोका जा सके। लेकिन कभी कभी ऐसा भी होता है कि ये सर्कलाज कामयाब नहीं होते, तो फिर हम एब्डोमिनल सर्कलाज लगाते हैं, यानी कि लिप्रोटमी करके वहाँ से सर्विस स्टेज जो निचला पोर्शन होगा उस पर सर्कलाज लगा देंगे। लेकिन उसका सर्कलाज का ये होता है, एक तो मेजर सर्जिकल प्रोसीजर है, दूसरा ये है कि उसके दौरान फिर नॉर्मल डिलीवरी हम नहीं कर सकते। तो जब भी होगा सक्सेसिव या जो आने वाली प्रेगनेंसी डिलीवरीज होंगी उनमें जो है वो सीजरियन सेक्शन हो। अब ये बात है कि हमारे पास क्या क्राइटेरिया होगा कि हम जो है ना पेशेंट को कहेंगे कि आप सर्कलाज लगाएं। तो उसमें दो तीन क्राइटेरियाज हैं। एक तो ये है हिस्ट्री इंडिकेटेड सर्कलाज, के पेशेंट को पिछली प्रेगनेंसी में जो है वो एक जो है सेकंड हाफ में टर्म से पहले उसकी डिलीवरी होगी, जो कि पेनलेस डिलीवरी थी। तो उससे हमें अंदाज़ा होगा इसकी से कि दर्द भी नहीं लगी थी और बच्चा पैदा हो गया था। तो इसको कहते हैं कि भी ये हमारे ज़हन में फिर आएगा ये सर्वाइकल इनसफिशिएंसी है। फिर अगर वो दूसरी दफ़ा भी उसके साथ ऐसा हो गया या 3 दफ़ा हो गया, तो यानी बैड ऑब्स्टेटिकल हिस्ट्री उसकी जो है, जिसमें वो पेशेंट बताएगी कि मेरे जब कुछ 20-24 हफ्ते 28 हफ्ते तक जाता है, तो फिर जो है ना वो पेनलेस डिलीवरी हो जाती है कि दर्दें नहीं लगती, बच्चा पैदा हो जाता है। फिर हमें समझ आएगी कि ये सर्वाइकल इनसफिशिएंसी है। तो फिर हम उसको एडवाइस करेंगे कि जो नेक्स्ट प्रेगनेंसी होगी उसमें 12 से 14 हफ्ते पे आएँ और जो है ना वो सर्कलाज लगवा दें, ताकि सर्विक्स खुले ना। तो फिर वो आमतौर पर उसके रिजल्ट ठीक रहती हैं। अब दूसरा है कि सर्वाइक अल्ट्रासाउंड इंडिकेटेड सर्कलाज, कि आपने पेशेंट जो है वो एक दफ़ा उसकी जो है सर्विस से प्रीवियस प्रेगनेंसी में उसकी डिलीवरी होगी, पेनलेस डिलीवरी, प्री टर्म डिलीवरी होगी। तो अब हम उसका फिर ये है कि सर्विस की मेजरमेंट करते हैं। आइडियली जो है सर्विस वो 3.5 सेंटीमीटर्स लेंथ होती है। तो अगर उसकी लेंथ जो है वो लेस देन 2.5 है, तो फिर हम फिर उसको जो है वो सर्कलाज अप्लाई करते हैं। यानी ये फिर हुआ कि अल्ट्रासाउंड इंडिकेटेड सर्कलाज। बाकी इससे पहले हमने बात कर ली कि इमरजेंसी सर्कलाज ज़ाहिर है जब पेशेंट आए उस स्टेज पे, जब उसकी डायलिटेशन हो रही है लेकिन अभी कुछ गुंजाइश है, तो हम उसको सर्कलाज लगा देंगे। तो इस सर्कलाज के साथ हम फिर जो है ना वो हाइड्रोक्सी प्रोजेस्टेरोन वगैरह भी देते हैं ताकि लेबर स्टार्ट ना हो।
تو اب ابڈومینل سرکلاج کا پہلے میں بتا چکا ہوں کہ اگر یہ سرکلاج دونوں جو ہے ویجینل جو ہے اپروچ سے وہ کامیاب نہیں ہوتے پھر ہم اسے ابڈومینل سرکلاج بناتے ہیں جو کہ لیپراٹمی ہے اور پھر وہ جو ہے نا اس کی ڈلیوری جو ہے سیرنگ سیکشن سے ہی ہو سکتی ہے۔ اب مزید بات یہ ہے کہ یہ سرکلاج کی کمپلیکیشن کیا ہو سکتی ہیں؟ کمپلیکیشن ہو سکتی ہے بلیڈنگ، انفیکشن اور پری ٹرم لیبر، اور پیشنٹ کو جو مینیپولیشن ہے شوک وغیرہ بھی ہو سکتا ہے۔ تو اس لحاظ سے یہ چیزیں بھی ذہن میں رکھنی چاہیے۔ مزید یہ ہے کہ یہ سرکلاج ہم نے لگا تو دیا، اب اسے کھولے گی کب؟ تو اس میں یہ ہے کہ اگر پیشنٹ جو ہے وہ اسموتھلی جاتا ہے تو وہ پھر 37+ پہ یعنی جب ٹرم پوری ہو جائے پھر ہم کھول دیتے ہیں۔ اس لیے بھی کھولتے ہیں کہ اگر اس کو لیبر سٹارٹ ہوگی اور ہم اسٹیچ کھولنے کا ٹائم نہ ملا تو سروس کلیئر ہو جائے گی۔ تو اس لحاظ سے، اور دوسرا یہ کہ اگر پیشنٹ وہ ڈلیور کر جاتا ہے تو بھی وہ ٹرم پہ ہے، تو ڈلیور کر جائے ٹھیک ہے۔ تو اس لیے جو ہے 37 ویکس کے بعد جو ہے نا اصولاً وہ جو سرکلاج ہے وہ ہم کھول دیتے ہیں تاکہ اب کسی وقت بھی جب ڈلیوری ہونے لگے گی اور ٹرم ہے تو اس کو کوئی مسئلے یا پری ٹرم ڈلیوری کے مسئلے نہیں ہوں گے، تو ڈلیور ہو جائے گا۔ اور یہ بھی نہ ہو کہ بھی فرض کریں کہ ہم نے اسٹیچ نہیں کھولا تھا اور اس کو لیبر سٹارٹ ہو گئی تو پھر وہ ٹیئر ہو جائے، سروس ٹیئر ہو جائے، اس لحاظ سے 37 پہ کھول۔ دوسری بات یہ ہوتی ہے کہ جو لیبر جو پریگنسی جو ہے وہ تھوڑی سی پری ٹرم ہوتی ہے 34 ویکس 35 6 کیوں کر کے اس کو ہم بے شک سرکلاج نہ لگا، کیونکہ اب وہ اگر کسی وقت ڈلیور ہو بھی سکتی ہے تو وہ اس کے لیے جو فیسلٹیز ہیں بیبی کو اس کے لیے نرسری اور یہ سب فیسلٹیز ہونے کی وجہ سے اس کے سروائیول کے چانسز بڑھ جاتے ہیں۔ تو گویا کہ اس میں جو سیکھنے کی بات ہے، جو یاد رکھنے کی بات ہے وہ یہ ہے کہ پیشنٹ کی کیئرفل ہسٹری میں کہ اگر وہ سیکنڈ ہاف میں ٹھیک ہے یا سیکنڈ ٹرائمیسٹر میں بھی تو وہ پیشنٹ کی ڈلیوری ہوئی ہے پری ٹرم یعنی تو وہ پین لیس ہوئی ہے، مین یہ چیز ہے۔ ان دا مین ٹائم جب آپ اس کا ایگزامن کریں گے، پی وی کریں گے تو اس میں پتہ چل جائے گا کہ سروکس جو ہے وہ اسمالر ہے، شارٹ ہے اور ڈائریٹ ہو گیا۔ تو اگر اس کے مقابلے میں پین فل ڈلیوری اس طرح ہو جائے یا تو اس میں بھی جو ہے انفیکشن کے ایلیمنٹ ہو سکتا ہے، جیسے بیکٹیریوجینوسس یا کوئی اور انفیکشن، تو انفیکشن سے یا کوئی یوٹرینوماٹائٹس ہو سکتی ہیں، کوئی اور چیزیں بھی ہو سکتی ہیں۔ لیکن اگر اس میں جو مین چیز ہے ڈسٹنگوشنگ وہ یہ ہے کہ پین لیس ڈلیوری ہوگی اور وہ سیکنڈ ٹرائمیسٹر میں سیکنڈ ہاف میں ہوگی، تو یہ اس کو ہم کہتے ہیں سروائیکل انسفیشنسی ہے۔ تو اس کو اگر ہم پیشنٹ کی کیئرفل ہسٹری لیں گے تو ہی ہمیں اندازہ ہوگا، تو پھر ہم اس کی باقی کرائٹیریا پورا کر کے اس کو سرکلاج لگا سکتے ہیں۔ تو یہ ہے ہمارا آج کا ٹاپک، یہ ایسی جو پری ٹرم ڈلیوری کے کمپلیکیشن ہے جس کو ہم ایک حد تک اوائڈ کر سکتے ہیں، اس کی صحیح ہسٹری لے کر اور اس کو صحیح مینیج کر کے۔ آپ کو ایک ریکویسٹ ہے کہ ہمارا چینل جو ہے اس کو سبسکرائب کریں اور اس کو ویڈیو کو لائک کریں اور شیئر کریں۔ آپ کا بہت شکریہ۔ خدا حافظ۔